जनाब इम्तियाज़ कहने साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया तमाम हाज़रीन का और मेंबरान का जिन्होंने मुझे मौका दिया। पहले थोड़ा सा ओवरव्यू बता दें SRO 350 का, क्योंकि उसका सिलसिला अभी तक चल रहा है, वो ख़त्म नहीं हुआ। बाज़ हलकों में ये शायद गुंजाइश निकल रही थी कि वो पोस्टपोन हो रहा है या उसे डेफ़र किया जा रहा है, लेकिन FBR अनफॉर्चुनेटली टस से मस नहीं हुआ और उन्होंने इम्प्लीमेंट कर दिया उसको। अब हमारे लिए 2-3 मसाइल उसमें मेजर खड़े हो गए, ख़ास तौर पे कि जब 30 तारीख क्लोज़ हो गई तो जिन लोगों की रिटर्न्स फाइल नहीं हुई थी, जिनके सेलर्स की, तो उनकी जो इनपुट की इनवाइसेस हैं वो सिस्टम ने ऑटोमेटिक डिलीट कर दी। और उसमें ना 2-3 एम्बिग्विटीज़ पैदा हो गई कि इसको अब टैकल कैसे किया जाए, कि या तो हम पेमेंट्स कर दें जो हमारी लायबिलिटी बन रही है, या हम वेट करें कि हमारे बायर जो हैं किसी भी टेक्निकल वजह से, जो हमारे सप्लायर हैं उनकी रिटर्न्स फाइल नहीं हुई, तो या तो हम वेट करें कि वो रिटर्न फाइल कर लें तो उसके बाद अपनी रिटर्न फाइल करें, क्योंकि जो 10,000 रुपये हमें फ़ाइन या पेनल्टी लगनी थी वो तो लग गई सॉरी। लेकिन दूसरा इसमें जो टेक्निकल इशू वो ये है कि अगर हम भी डिले करते रहते हैं तो हमारे जो बायर हैं जिनको हमने इनवाइसें इशू की हुई हैं उनकी रिटर्न्स भी रुकी हुई है, वो हमारी वजह से रुकी हुई है। अब कुछ लोगों की रिटर्न्स हमारी वजह के से रुकी हुई हैं और कुछ की वजह से हमारी रिटर्न रुकी हुई है, तो उसको टैकल कैसे करें, इसके लिए थोड़ा सा हम फिर नए सिरे से उसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है कि एक्चुअल इसके बैक पे ना क्या स्टेमिना चल रहा है। जो हमारी समझ में आया है या हम दोस्तों की आपस की डिस्कशन से जो समझ में आया वो ये है कि वो चाहते हैं कि 1 महीने का बैकलॉग खड़ा रहे उनके पास। अब जो भी इनवाइसेस, या तो हम उसको अगर हमारा कैरी फॉरवर्ड ऑलरेडी पिछले महीने से चल रहा है तो हम उसके हिसाब से वो एडजस्ट हो जाएगा अकोमोडेशन में और हम रिटर्न अपनी फ़ाइल कर लेंगे, और जितनी इनवाइसेस डिलीट हो चुकी हैं वो अगले महीने में हम यानी अप्रैल में वो क्लेम कर लेंगे। अब इसके 2 फ़ायदे होंगे, फ़ायदे भी हैं इसमें। जो भी कोई लॉ बन रहा होता है ना उसमें टैक्स पेयर और डिपार्टमेंट दोनों का फ़ायदा हो रहा होता है। उसकी एक बड़ी सादा सी मिसाल है कि एक गिलास भरा हुआ है आधा पानी का, और मैं उसे कहूँगा कि ये गिलास आधा भरा हुआ है और डिपार्टमेंट कहेगा कि नहीं ये गिलास आधा खाली है। बात दोनों की एक ही होती है, बस थोड़ा सा समझने का इशू होता है। अब डिपार्टमेंट कहता है क्योंकि बहुत सी इसकी बैक पे बहुत सारे एम्बिग्विटीज़ आई और ऐसे फ्लाज हुए, लोगों ने सिस्टम से खेला और बहुत सारे गवर्नमेंट एक्सचेकर को नुकसान पहुंचाया, और उसकी वजह से हम लोग सारे ही इस एक्सरसाइज में पड़ गए और हमें ये करना पड़ रही है। उसका बेहतरीन हल जो हमारे जहन में आया वो ये है कि जितनी भी इनवाइसेस हमारी डिलीट हो गई हैं उनको डिलीट रहने दें, बजाय इसके कि उनको हम वेट करें और दोबारा उसको, हालांकि उसमें एक ऑप्शन मौजूद है कि जो इनवाइसेस डिलीट हो गई हैं वो दोबारा उठाई जा सकती है, ये ऑप्शन है। सिर्फ आपका वैसे भी 6 महीने तक क्लेम कर सकते हैं। हाँ, वो तो क्लेम कर सकते हैं 6 महीने तक, लेकिन अभी करंटली अगर क्लेम की है उन्होंने डिलीट कर दिए तो वो तो अभी क्लेम ही नहीं हुई। हाँ, वो क्लेम ही नहीं आ जाएगी, हुई, वो अगले महीने भी ले सकते हैं और अभी भी ले सकते हैं, लेकिन आपको अपनी पार्टी से रब्ता करना पड़ेगा कि वो इसको सबमिट करे अपनी रिटर्न। वो जब अपनी रिटर्न सबमिट कर लेगा तो आपको अवेलेबल भी हो जाएंगी और आपका इनपुट भी एकमुलेट हो जाएगा। इस वजह से दोनों चीज़ें हो सकती हैं। अगर तो है आपके रिफ़ंड्स, इसमें 2 ऑप्शन है कि अगर आपका रिफ़ंड बन रहा है और आपकी एक्सपोर्ट है उस महीने में और आपकी कंजम्पशन है, अल्टीमेटली वही इनवाइसें जो गवर्नमेंट ने, सिस्टम ने डिलीट कर दी हैं और वो आपकी कंजम्पशन का हिस्सा है,
تو آپ کے لیے مسائل کھڑے ہو جائیں گے کہ آپ اپنا انیکسر ایچ نہیں فائل کر پائیں گے. انیکسر ایچ میں آپ نے کنزمپشن آپ کی دکھانی ہوتی ہے, اس وجہ سے آپ کی مجبوری ہے کہ آپ ویٹ کریں. ریفنڈ کیس میں ریفنڈ لازمی ہے, اسی کی بیس پہ ریفنڈ بننا ہے. آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ویٹ کریں اور اپنے بائر سپلائرز کو آپ فورس کریں کہ وہ ریٹرن فائل کریں. اس کے بعد آپ کسی بھی وقت آپ فائل کر لیں گے. زیادہ سے زیادہ آپ کے جو بائرز ہیں ان کو یہ پرابلم آئی ہے, وہ تو آ ہی چکی ہے. جیسے وہ آپ کو فورس کر رہے ہیں کہ آپ ریٹرن فائل کریں, ان کی انوائسیں ڈیلیٹ ہو گئی ہیں جو انہوں نے ان پٹ کلیم کی ہوئی تھی آپ کی. لیکن اس سے قطع نظر آپ کو پرابلم زیادہ کریٹ ہوگی ریفنڈ کی صورت میں, کہ آپ کا ریفنڈز آؤٹ رائٹ آپ کا انیکسر ایچ آؤٹ ہو جائے گا, اس میں آپ کنزمپشن پوری نہیں کر سکیں گے. اس وجہ سے اس کو ویٹ کریں اور اپنے بائر سے کہیں, سپلائر سے, کہ وہ اپنی ریٹرنز فائل کریں اور اس کے بعد آپ ریٹرن فائل کریں ود ایکوریٹ کنزمپشن آرڈر کے تحت. دوسرا, آپ کی اگر آپ کے ریفنڈز نہیں ہیں, صرف لوکل سپلائی ہے یا ایکسپورٹ نہیں ہے, یا ایکسپورٹ نہیں ہے, تو اس صورت میں آپ ریٹرن فائل کر دیں. جتنی آپ کی ڈیلیٹ ہو چکی ہیں انوائسز, اگر تو آپ کے پاس لیکویڈیٹی ہے کہ آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں, تو اپنی لائبلٹیز پے کر کے ریٹرن فائل کر لیں, تاکہ آپ کے جو بائرز ہیں ان کی ریٹرن فائل ہو جائے یا اگلے مہینے کے لیے وہ اویلیبل ہو جائیں آپ کی انوائسز. ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم کسی اور کی خاطر قربانی دیں, پیسے ہمارے جب ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں تو ان کو چھوڑ کے پھر آگے پلے سے پہ جمع کرتے ہیں. لیکن اب ہماری مجبوری بن جائے گی کہ ہم ایک مہینہ بیک پہ چلیں گے. ایسے ہی ہم بجلی کے بلوں پہ ایسے کر رہے ہیں کہ اب میپکو, لیسکو وغیرہ نے ایسے کر دیا ہے کہ وہ ایک مہینے میں نا 2 بل ایڈجسٹ کرتے ہیں. ایک بل وہ 8-10 ہر مہینے کی نا 31 تاریخ کو 30th کو وہ بل سسٹم میں ڈالتے ہیں, اور اس پہ ڈیٹ وہی ڈالتے ہیں 30-31 کی. ہم ایک مہینے کا بل لیتے ہیں, پچھلے مہینے کا ہم کلیم کر لیتے ہیں, اس سے اگلے مہینے کا نہیں کرتے. اگر ہم اگلے مہینے کا کلیم کر بیٹھتے ہیں تو وہ ریفنڈ میں ڈیفرڈ ہو جاتا ہے. اس وجہ سے اس ڈیفرمنٹ کو بچانے کے لیے پھر وہ لمبی لٹیگیشن ہے, لٹیگیشن میں جا کے پھر ہمیں دوبارہ کلیم کرنا پڑے. اس سے بہتر ہے کہ ہم پچھلے مہینے کی انوائسیں کلیم کیا کریں اور اگلے مہینے کی اس سے اگلے مہینے میں ڈالیں. جو کرنٹ منتھ کی ہیں انوائسز, ہم کوشش کریں ساری ڈرامہ بازی سے بچنے کے لیے ہم اگلے مہینے میں کلیم کریں. اور جو ڈپارٹمنٹ نے بھی ایک نا کرائٹیریا فکس کر دیا ہے ایکسپورٹرز کے لیے خاص طور پہ, کہ آپ کو اپنے انیکسر ایچ میں جو کنزمپشن دکھانی ہے وہ آپ کی 1 مہینہ پہلے کی انوائس ہو تو وہ ایکوریٹ انوائس ہے. اگر آپ کی کرنٹ منتھ کی انوائس ہے تو اس پہ چیک ہے کہ وہ آپ کی انوائس ویریفائیبل ہے. آپ کسی وقت بھی ڈپارٹمنٹ آپ کو کال کر سکتا ہے, جی آپ نے کل تو انوائس پرچیز کی ہے را مٹیریل اور آج آپ کی ایکسپورٹ بھی ہو گئی ہے. اس وجہ سے یہ ٹیکنیکل پوزیشن ہے اور یہ پوائنٹ بھی ٹیکنیکل ہے کہ آپ 1 مہینہ پچھلے کی کنزمپشن دکھائیں, اور اگلے مہینے کی جو انوائس ہے اگر تو وہ سبمیٹڈ نہیں ہے آپ کا بائر سپلائر, تو وہ آپ اگلے مہینے میں کلیم کریں. ہم پہلے کسی دور میں ایسے کرتے رہے ہیں کہ ہم 2 مہینے کی انوائسیں نا آگے جا کے کلیم کیا کرتے تھے, یا جب ہماری ایکسپورٹ ہو رہی ہوتی تھی جس مہینے, اس مہینے میں ہم انوائسز کلیم کر کے اور اس کا ایکسپورٹ ریفنڈ بنایا کرتے تھے. وہی طریقہ کار اب بھی ہم کریں گے تو ان ایمبیگوٹی سے, ان جمبیلوں سے نا تھوڑا سا بچ جائیں گے. یہ تو ہو گیا ایس آر او ایک اس پچھلے پریٹیکس کے ساتھ 350 کا.